चैलेंज से बात ये कह रहा हूँ, क्या 13 मुलाकातें नहीं हुई जिनमें से 8 मुलाकातें स्काइप पे और टेलीफोन के ज़रिए हुई। अहम तरीन अदारों के कुछ लोग थे, इनका तख्ते लाहौर भी डूब रहा है। भाई मुल्क बचाने के लिए लंदन में बैठे हो। मियाँ साहब ने पीडीएम के अंदर मौजूद जमातों को भी चूना लगा। को कोई रात ऐसी नहीं होती जब इनकी मशावरत नहीं होती। जिस दिन मरियम ये ट्वीट करेगी ना कि जनाब मुफ्ता भाई आप फलां चीज़ सस्ती कर दें या फलां टैक्स खत्म कर दें, वो रात को इनकी प्लानिंग हो चुकी होगी। मुस्लिम लीग नून का टिकट लेने के लिए तैयार कोई नहीं होगा। पीएमएलएन जो है वो भी अब सियासत की अल्लाह रखा पेप्सी बन चुके हैं। बिल्कुल, बल्कि आप इसको कहें पीएमएल-ज़ेड आखिरी। मैं अहमद अबूबकर हूँ, आप हमारा डिजिटल मीडिया के ऊपर फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त जो मुल्क में हालात हैं उनकी तरफ तो आप सबको अंदाज़ा है कि मुल्क मुआशी बदहाली का शिकार है, और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी है मुल्क में। बज़ाहिर तो लगता है जिस तरह चीज़ें सेटल हो गई हैं पंजाब के फैसले के बाद, लेकिन इस वक्त पीएमएलएन के अंदर जो है एक माहौल सा बनाया जा रहा है कि पीएमएलएन के जो कायद हैं, उनकी जो साहबजादी है मरियम नवाज साहिबा, वो तो नहीं चाहते इस क्राइसिस में हुकूमत करना, और वो आना भी नहीं चाहते थे। लेकिन पता नहीं ये कौन सी कुव्वतें हैं, या शहबाज शरीफ साहब की ख्वाहिश है उनके साहबजादे की भी, शायद वो इक़्तिदार में आना चाहते हैं। ये जो काम की तकसीम बज़ाहिर हमें नज़र आ रही है, इसकी असल हकीकत क्या है? इस पार्टी की मुफ़ाहिमत क्या है? इस पार्टी की मुज़ाहिमत की हकीकत क्या है? राना अज़ीम साहब मेरे साथ हैं, सीनियर जर्नलिस्ट और दानिश्वर हैं। राना साहब हमें थोड़ा बताएं कि ये जो मंजरनामा है कौमी सियासत को लेकर, और पीएमएलएन जिस तरह से एक मंजर कशी कर रही है इसकी, कि वो यकसू नहीं है हुकूमत के हवाले से, वो बाहर निकलना चाह रहे हैं, इसमें क्या हकीकत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। देखें अहमद अबू बकर साहब ये बिल्कुल फ्रॉड कर रहे हैं, क्योंकि ये शरीफ ख़ानदान जो है वो जब तक किसी को चूना ना लगा दे, जब तक फ्रॉड ना कर ले, जब तक झूठ की सियासत ना कर ले, उस वक़्त तक उनकी सियासत शुरू ही नहीं होती। बिल्कुल ये वो लोग हैं जो सुबह से लेकर शाम तक इनका एक ही वतीरा है, एक ही काम है, और वो काम क्या है कि पाकिस्तान के अंदर झूठ को किस तरह प्रमोट करना है। मुझे एक बात बताएं, चले मैं चैलेंज से बात ये कह रहा हूँ, क्या 13 मुलाकातें नहीं हुई जिनमें से 8 मुलाकातें स्काइप पे और टेलीफोन के ज़रिए हुई, और उसके बाद 5 मुलाकातें जो हैं वो मियाँ नवाज शरीफ साहब से हुई। और जिन लोगों की मुलाकातें हुई अहम तरीन अदारों के कुछ लोग थे, क्या उस मुलाकातों में से जो डायरेक्ट हुई डायरेक्ट हुई, उन मुलाकातों में क्या सफरी जरदारी मौजूद नहीं थे? ये सब फ्रॉड कर रहे हैं, ये एक प्लानिंग इन्होंने की। इनको यकीन नहीं था कि इमरान खान जो है उसको हुकूमत से हटाने के बाद वो इस तरह पॉपुलर हो जाएगा। जब इन्होंने देखा कि इमरान खान पॉपुलर हो गया, जब इन्होंने देखा कि इमरान खान जो है उसका विजन जीत गया, जब उन्होंने देखा कि उसका बयानिया जीत गया, जब उन्होंने देखा कि पंजाब जो इनकी जागीर थी, पंजाब जहाँ पर ये मुगली या ख़ानदान से ज़्यादा बादशाहत की तरीके से बादशाहत करते थे, जब इन्हें पता चला कि वो भी हाथ से जा रहा है, इनका तख्ते लाहौर भी डूब रहा है, तो उसके बाद इन्होंने एक पॉलिसी बनाई। पॉलिसी क्या बनाई कि मियाँ नवाज शरीफ, मरियम साहिबा और इनके लोग जो हैं, ये कहेंगे जनाब कि ये बिल्कुल हालात ठीक नहीं है, हमें हुकूमत नहीं करनी चाहिए, हमें हुकूमत से बाहर आ जाना चाहिए, ये बड़े गलत है फैसले हैं, लेकिन हम सियासत बचाने के लिए नहीं, हम मुल्क बचाने के लिए। भाई मुल्क बचाने के लिए लंदन में बैठे हो, मुल्क बचाना था तो हम ये नहीं चाहिए था सलमान शहबाज के पैसे पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करवाते, इसाक डार के बेटे के पैसे पाकिस्तान में इन्वेस्ट कराते, मियाँ साहब अपने दोनों बेटों के पैसे पाकिस्तान में इन्वेस्ट कराते, वो इनके सपोर्टर, वो इनके बिजनेसमैन, वो इनके पार्टनर, वो इनके जिसे हम कह सकते हैं कि आगे पीछे सब काम करने वाले जो लोग हैं उनको ही पाकिस्तान में लाते, पाकिस्तान की इकॉनमी को ठीक करते। ये कुछ नहीं कर रहे, ये सियासत ही बचा रहे हैं। ये इन्होंने पॉलिसी बनाई है, मियाँ साहब ने पाकिस्तानी कौम को भी चूना लगा दिया है, मियाँ साहब ने मुस्लिम लीग नून के अंदर भी जो बेचारे जिनको नहीं पता उनको भी चूना लगा दिया, और मियाँ साहब ने पीडीएम के अंदर मौजूद जमातों को भी चूना लगा दिया। चूना इस तरह लगाया कि मियाँ साहब अपनी सियासत बचाने के लिए एक प्लानिंग के तहत ये सब कुछ कर रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ, मरियम साहब और उनके चंद लोग हुकूमत के खिलाफ ही बोल रहे हैं, कह रहे हैं हुकूमत हमें नहीं लेनी चाहिए थी। और जबकि रात को कोई रात ऐसी नहीं होती जब इनकी मशावरत नहीं होती। मैं चैलेंज से कह रहा हूँ, कोई एक रात ऐसी नहीं जब 2 घंटे इनकी टेलीफ़ोन पे बात नहीं होती। जब इनको नहीं पता होता कि सुबह क्या सस्ता करना है, क्या महँगा करना है। जिस दिन मरियम ये ट्वीट करेगी ना कि जनाब मुफ्ता भाई आप फलाँ चीज़ सस्ती कर दें या फलाँ टैक्स ख़त्म कर दें, वो रात को इनकी प्लानिंग हो चुकी होगी। ये सारे मामला तय हो चुके होंगे। ये कौम को चूना लगा रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर बैठ के भी ये एक ड्रामा हो रहा है। ये सारी मशावरत में अमल में ये शामिल थे। मैं चैलेंज से कह रहा हूँ, शामिल हैं और आगे भी शामिल रहना चाहते हैं। अब इनकी आखिरी जो एक कोशिश है, वो ये कोशिश है कि किसी तरीके से ये पाकिस्तान वापस आ जाएँ। और मैं आपको बड़ी खबर दे देता हूँ, इसहाक डार जो पाकिस्तान आ रहे थे, तो इसहाक डार साहब के हवाले से बहुत से इनके पास फैसले आ चुके थे कि इसहाक डार पाकिस्तान आएँगे,
وہ گرفتاری دیں گے اور گرفتاری کے فوری بعد انہیں ریلیز کر دیا جائے گا۔ اسحاق ڈار جیسے گرفتاری دیں گے تو انہیں ہارٹ کی پین شروع ہو جائے گی اور انہیں فوری طور پر ہسپتال ایڈمٹ کر دیا جائے گا۔ پھر طبی بنیادوں پر اور کچھ جس طرح شاہدہ خان عباسی کا ایک گواہ کہہ گیا کہ میں نے تو گواہی دی نہیں، جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں ایسا ہی ہوتا ہے نا، پھر ایک گواہ آ کے بیان دے دے گا، بیان دینے کے بعد اسی طرح اسحاق ڈار صاحب ریلیز ہو جائیں گے۔ اسی دورانیے میں پھر اسی بیس پہ پھر میاں صاحب بھی آئیں گے، یعنی اسحاق ڈار کو پہلے بھیجا گیا۔ جب یہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ ایک فیصلہ جب ان کے خلاف آیا پنجاب والا، تو اس کے اچانک بعد انہیں خیال آیا کہ بھئی عدلیہ کے اندر ہماری دال نہیں کرنی، عدلیہ کے اندر ہماری وہ گیم نہیں بننی۔ عدلیہ پہ انہوں نے جو پریشر شروع کیا، اصل تو وجہ یہی تھی کہ پیچھے محرکات کچھ اور تھے اسی بنیاد پہ۔ تو اس کے بعد میاں صاحب کو دوبارہ درد بھی شروع ہو گئی، اسحاق ڈار صاحب کو ڈاکٹرز نے کہنا بھی شروع کر دیا، اور یہاں پر بھی حمزہ صاحب اور میاں شباز صاحب کی کمر میں درد نکل آئی۔ یہ سارا کچھ ہے، یہ ایک پلاننگ کے تحت ہوا تھا۔ یہ پاکستان کو کے عوام کو اور پاکستان کے سیاستدانوں کو چونا لگانا چاہتے ہیں، جو چونا لگا رہے ہیں۔ میں آپ کو آنے والے دنوں کی ایک بڑی خبر دے دوں کہ آنے والے دنوں میں ان کی پی ڈی ایم کے اندر ایک بہت بڑا نفاق پیدا ہونے والا ہے۔ آج کل پرسوں میں آپ سن لیں گے، منگل بدھ 2 دن جو اجلاس ہے، اس اجلاس میں 2 پارٹیاں واضح نے کہیں گی کہ جناب ہمیں اگر آپ نے ڈبو دی ہماری سیاست، اگر ہمارا سیاسی جنازہ نکال دیا ہے، تو کل آنے والے وقت میں جو بھی حالات ہوں گے اس میں آپ ہمیں کیا حصہ دے رہے ہیں۔ دیکھیں نہ، میں آپ کو کلیئر کہہ دوں، میاں شباز شریف نواز شریف میں ہونے والی میٹنگ اور مشاورت میں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو دھکا دیں صرف بلوچستان کا، وہ بلوچستان سے باہر نہ نکلے۔ کے پی کے سے تو ویسے وہ نکل گیا نا، اور جو آصف علی زرداری صاحب ہیں انہیں سندھ سے باہر نہ نکلنے دیا جائے، اور پنجاب میں یہ پہلے یا دوسرے نمبر پہ جس طرح بھی آ سکتا ہے، اب پہلے نمبر والی تو بات وہ نکال دیں، یہ دوسرے نمبر پہ ہی آئیں گے، اور بلکہ مجھے تو لگ رہا ہے دوسرے سے بھی شاید نیچے چلے جائیں۔ تو یہ اب ان کی صورتحال ہوگی، یہ سب کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں، اور یہ اس تمام چیزوں کا علم جو ہے وہ ہو چکا ہے پی ڈی ایم میں موجود جماعتوں کو، اور آئندہ آنے والے دن میں آپ دیکھ لیں گے۔ اچھا رانا صاحب، سر ایک اور چیز بتا دیں، یہ جو ضمنی الیکشن کا نتیجہ ہے، اس کے بعد ایک واضح میسج ہے پی ایم ایل این کے لوگوں میں، خصوصاً جو ایم پی ایز ہیں، الیکٹیبلز ہیں، تو آپ اس کے بعد اب کوئی پارٹی میں ٹوٹ پھوٹ بھی دیکھ رہے ہیں پی ایم ایل این کے اندر، چونکہ آپ پرویز الہی یہاں پر وزیر اعلیٰ ہیں؟ اب وقت آنے دیں، بالکل آپ وقت آنے دو، جو وقت آئے گا اس میں آپ دیکھیں گے کہ مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لینے کے لیے تیار کوئی نہیں ہوگا۔ آپ ٹوٹ پھوٹ کہہ رہے ہیں، آپ مجھے ایک بات بتا دیں سمپل سی، حمزہ شباز صاحب کہ جس دن حکومت ختم ہوئی ہے پورے پنجاب کے اندر 5 مظاہرے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی مظاہرہ ہوا ہے تو اس میں کیا 500 لوگ تھے، جن لوگوں کو اپنے شہر میں اپنے قلعے کے اندر ایک بڑا جلسہ کرنے کے لیے اللہ رکھا پیپسی کی ضرورت پیش آتی ہے، اور جنہیں وہاں پہ میوزک کی ضرورت پیش آتی ہے، جنہیں وہاں پر زبردستی کارپوریشن کے ملازم لانے کی ضرورت پیش آتی ہے، تو پھر ان کا ٹکٹ بھی کون لے گا؟ تو رانا صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو موجودہ سیاسی حالات ہیں، اس میں ہم سمجھے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ بھی اب سیاست کی اللہ رکھا پیپسی بن چکے ہیں؟ بالکل، بلکہ آپ اس کو کہ پی ایم ایل زیڈ، آخری چلا گیا، بالکل زیڈ ہو گیا، یہ ضائع ہو گئی، ضیاء بھی نہیں ہوئی، یہ ضائع ہو گئی۔ آپ کیوں اس سے کہہ رہے ہیں یہ اللہ رکھا پیپسی تو پھر 100 بندے اکٹھے کر لیتا ہے، یہ ان کو انہوں نے کہا بندے اکٹھے کرنے ہیں، وہ تو پھر اپنا رزق حلال کماتا ہے نا، وہ مختلف کرتا ہے، یہ قوم کو پاگل اچھا کام یہی ہے یہ بھی سٹیج کے اداکار، لیکن جس سٹیج کی یہ اداکار تھے نا، جس میں یہ عوام کو ہنساتے تھے، جھوٹ دکھاتے تھے اور پھنساتے تھے، اب دراصل عوام بڑی میچور ہو گئی ہے، اب ان کا سٹیج ڈرامہ چلنا نہیں۔ اچھا رانا صاحب، آخری سوال ہے کہ اب عام انتخابات اب کب دیکھ رہے ہیں؟ اکتوبر نومبر، اس سال سے آگے الیکشن جا ہی نہیں رہا، بڑا سمپل سا ہے، آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو لینے دیں، پھر اس کے بعد دیکھیے گا یہ کہاں جا رہے ہیں۔ یہ صورتحال ہے جی، رانا صاحب سے ہم نے ٹائم لیا، انہوں نے ہماری بڑی رہنمائی کی، ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، ہمارے تبصرے اور تجزیے دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب اور فیس بک کو آپ سبسکرائب کرتے رہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔